नया पाकिस्तान प्रोजेक्ट को माशाल्लाह गवादर क्रिकेट स्टेडियम से यहाँ तक हम देख रहे हैं कि पीछे बैकग्राउंड के अंदर बड़ी मेहनत की जुल्फी भाई ने भी और आपकी हुकूमत ने भी। तो सर अगला प्रोजेक्ट आपका क्या होगा? ये तो अब पाया तकमील तक पहुँच गया, आगे 2.5 साल रह गए सर, नया हाउसिंग प्रोजेक्ट के ऊपर कितने लोग मुस्तफ़ीद हो सकेंगे? देखिए, सबसे पहले मैं बताऊं कि हमें देर क्यों हुई। देर इसलिए हुई कि देखें, कोई हुकूमत तो घर नहीं बना सकती सबके लिए, दुनिया में कोई भी, यानी अमीर तरीन में हुकूमत भी बना नहीं सकती। लेकिन हुकूमत करती क्या है कि वो फैसिलिटेट करती है, वो मौके देती है आम लोगों के लिए आसानी से घर बना सकें, अपने घर ख़रीद सकें। तो वो मौके इस तरह देती है कि वो आसान किस्तों पे कर्ज़े दे देती है लोगों के लिए। तो वो हमने ये पहली दफ़ा किया है पाकिस्तान में कि हमने पहले बैंकों के पास गए, बैंकों को हमने इंसेंटिवाइज़ किया, 380 अरब रुपया बैंकों को कहा कि सिर्फ घरों के कर्ज़े के लिए रखें। तो सारे प्राइवेट बैंक्स ने ये पूरा अमाउंट रखा। स्टेट बैंक इसको मॉनिटर कर रहा है। 5 मरले के घर के ऊपर 5% कर्ज़ा है, और अगर 5% से ऊपर कर्जा जाता है तो हुकूमत वो सब्सिडाइज़ करती है, हम पैसे देते हैं। फिर हर घर के लिए पहले जो हमारे 1 लाख घर तक 3 लाख रुपया गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है हर घर पे। उससे क्या होता है कि मसलन 21 लाख का घर है, तो अगर 21 लाख के घर के ऊपर 3 लाख सब्सिडी मिल जाती है, वो 18 लाख का हो जाता है। 18 लाख का मतलब ये कि जो किस्तें हर महीने देनी होती हैं वो और कम हो जाती हैं। तो आम आदमी के लिए आसान हो जाता है कि वो जो किराए देता है वो किस्तें दे देता है और घर भी उसका अपना हो जाता है। तो ये पहली दफ़ा पाकिस्तान में हमने किया, लेकिन ये इसलिए हुआ क्योंकि मॉर्गेज फाइनेंसिंग बैंक्स के लिए हमने उनको, पहले तो वो कानून था फोरक्लोजर लॉ जो 2 साल लगे हैं पास करने में, वो पास हो गया। अब बैंकों के लिए आसान हो गया कर्जे देने, और इसी तरह इंशाल्लाह सारा आप देखेंगे कि जो हाउसिंग इंडस्ट्री है वो इस तरह उठेगी पाकिस्तान में। प्राइम मिनिस्टर साहब, ये बताएं कि ये प्रोजेक्ट तकरीबन 20 साल के बाद मुकम्मल हो रहा है। इससे पहले वाली हुकूमतों की तवज्जो नहीं थी क्या इस प्रोजेक्ट पे? अभी पूछते हैं नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबा कहाँ है, 50 लाख घर कहाँ है? उनके अपने दौर में ये मंसूबा शुरू हुआ लेकिन मुकम्मल नहीं हुआ, कॉन्ट्रैक्टर्स भाग गए इस मंसूबे से। अभी जुल्फी बुखारी साहब ने इसको मुकम्मल किया, तो क्या फ़र्क? देखिए, इसमें 25 साल पहले ये सारी जगह ली गई थी हाउसिंग के लिए, मज़दूरों के लिए। वर्कर्स वेलफेयर फ़ंड ने ये जगह ली थी, लेकिन वर्कर्स वेलफेयर फ़ंड करप्शन का पलंदा था। इसमें पैसे बनते थे, सब कुछ होता था, लेकिन मज़दूरों को कुछ नहीं मिलता था। गवर्नमेंट का एक इरादा था कि हमने ये काम करना है, तो वो 25 साल पुरानी स्कीम को रिवाइव किया गया, और आज आपके सामने 2.5 सालों में ये पूरा सारा एक सोसाइटी बन चुकी है और खड़ी हो गई है। इसमें जुल्फी बुखारी, इनकी टीम को, वर्कर्स वेलफेयर फ़ंड में जो इनकी टीम थी, उस सब को मैं खराज तहसीन पेश करता हूं। खान साहब, ये बताइएगा कि 50 लाख जो घरों का जो प्रोजेक्ट है, ये अब इसमें कब तक मुकम्मल होगा, और स्पेशली क्या ये तमाम जितनी भी जो सूबाई हुकूमतें हैं, क्या इसमें आपके साथ वो ताउन कर रही हैं वफाक के साथ? देखें, 18th अमेंडमेंट में सिंध के ऊपर तो हम कुछ नहीं कह सकते, उनके अपने ऊपर है। वो हम कोशिश करते हैं, इंसेंटिव्स वहाँ भी हैं, लेकिन वहाँ से हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि पंजाब में और पख्तूनख्वा के अंदर, बलूचिस्तान में भी बड़ी तेज़ी से काम हो रहा है, और ख़ास तौर पे जब वो कानून फोरक्लोजर लॉ, जब वो कानून अदालत से पास निकल गया, उसके बाद तेज़ी से अब काम हो रहा है। हमारे जो 2 शहर हैं, एक बंडल आइलैंड जिसके ऊपर हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सिंध हुकूमत इस वक्त वहाँ परमिशन नहीं दे रही, दूसरा है हमारा रावी प्रोजेक्ट, और उसके अलावा भी एक और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, वो है सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट जो बनने लगी है वॉल्टन एयरपोर्ट के ऊपर, जो कि पूरा एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट है। ये सिर्फ यही, अगर इनमें से सिर्फ रावी प्रोजेक्ट, नया पाकिस्तान प्रोजेक्ट और ये हमारा जो सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट, अगर बंडल आइलैंड ना भी किया जाए, यही 50 लाख से ज़्यादा घर बन जाएंगे। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आज हमने देखा गरीबों, मेहनत कश मज़दूर जो हैं, उनके लिए मोहब्बत की झलक यहाँ नज़र आ गई। आपने प्रेफरेंस दी, बल्कि मज़दूरों के लिए भी मोहब्बत यहाँ नज़र आई। ये बताइएगा, जो आम दिहाड़ीदार, रेडी बान और जिनका रोज़गार नहीं है, क्या उनके लिए भी फ्यूचर में ऐसे मंसूबे, घरों के मंसूबे आ सकते हैं? डिफरेंट लेवल के ऊपर कर रहे हैं ना, एक तो तनख्वाहदार है, मज़दूर है, एक तो उसके लिए ये आप देख रहे हैं। एक सबसे निचला तबका है, उसके लिए हम अकूवत एक NGO है, उसके साथ मिल के
ہم نے 7,800 گھر وہ سب سے جو کمزور طبقہ یہ جو آپ نے بات کی نا ان کے لیے ہم نے اس کو لیا ہے اور وہ سود کے بغیر قرضے دیتے ہیں تو وہ صرف لیکن وہ بالکل نچلا طبقہ 7,020 کتنے 800 بن چکے ہیں مزید اور ہم ان کو پیسہ دے رہے ہیں وہ بالکل سود کے بغیر قرضے دے رہے ہیں تو وہ بالکل نچلے طبقے کے لیے شروع کیا. یہ بتائیے گا کہ جس طرح آپ مزدور اور دہاڑی دار طبقے کو خود بنا کے دے رہے ہیں اور ان کو آپ ان کو پرووائڈ بھی کر رہے ہیں 3 لاکھ کا جو موگیج ہے سر جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ ان کے پاس پیسے ہیں وہ گھر بنانا چاہتے ہیں وہ بنا بھی سکتے ہیں لیکن ان کو سیکیورٹی کے پرابلمز ہوتے ہیں ان کی زمینوں کے مسئلے ہوتے ہیں آپ اس کو کافی جگہ میٹنگز میں ایڈریس بھی کر چکے ہیں تو کیسے دیکھ رہے ہیں سر آپ ان کو کیسے میک شور کریں گے کہ وہ یہ ٹرسٹ کریں کہ ان کی جو زمین ہے جو انویسٹمنٹ ہے یہاں پر گھر بنانے کے لیے وہ سیکیور رہے گی. دیکھیں 2 چیزیں کر رہے ہیں ایک تو قبضہ گروپ کے اوپر پوری ہم نے جہاد کر دی ہے. قبضہ گروپ ہر جگہ بڑے بڑے شہروں میں اب یہ بہت طاقتور لوگ ہیں ان کے کنیکشنز ہیں پولیٹیشنز کے ساتھ جس طرح لاہور میں ایک بہت بڑا قبضہ گروپ ہے وہ بالکل پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ ملا ہوا تھا پچھلی حکومت کی تو ان کے اوپر وہ اتنے طاقتور تھے کہ نہ پولیس ان کو کچھ کہتی تھی نہ کسی کی ضرورت ہی نہیں ہوتی عدالت میں جا کے یا ان کے قبضے چھڑانے. تو ایک تو وہ جہاد شروع ہو گئی ہے اور وہ پنجاب گورنمنٹ میرے خیال میں 200 ارب روپے سے زیادہ زمین ابھی چھڑا چکی ہے قبضہ گروپ سے اور ابھی جاری ہے جہاد. دوسری ہم نے اسپیشل کورٹس اب بنائے ہیں یہ جو اوورسیز پاکستانیز کے لیے اسپیشل کورٹس ہیں جدھر ان کا فاسٹ ٹریک ہوگا ان کے جو بھی کیس ہوں گے ہم نے فیصلہ کیا ہے وہ فاسٹ ٹریک ان کے فیصلے ہوں. پرائم منسٹر صاحب آپ کو ایک شکوہ بھی رہتا ہے کہ آپ کے جو پروجیکٹس ہیں جس طرح کی یہ جو منشور کے اوپر آپ آئے تھے ان کے اوپر اس طرح سے بات نہیں ہوتی کھل کے میڈیا پہ بھی بات نہیں ہوتی تو ایک تو یہ بتائیں کہ اب ظاہر ہے آپ کی گورنمنٹ کے ہاف ٹرم گزر چکا ہے اور ہاف رہتا ہے آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے جو سارا جو منشور تھا جو آپ کے ٹارگٹس تھے وہ مکمل ہو جائیں گے آپ کے 2023 تک کے ٹرم میں؟ دیکھیں ہماری تو حکومت آئی تو ابھی پہلے ہفتے انہوں نے کہا فیل ہو گئی ہے پر پہلے دوسرے ہفتے میں کہا فیل ہو گئی ہے یعنی انہوں نے پہلے سے پلان کیا ہوا تھا کہ فیل ہو کیونکہ آپ کو پتہ ہے ان کا ایجنڈا تو کچھ اور ہے. لیکن جو بھی حکومت ہوتی ہے جب وہ 5 سال کا مینڈیٹ لے کے آتی ہے تو اس کو جج کیا جاتا ہے 5 سال کے بعد کیونکہ ہم نے کانٹریکٹ ہوتا ہے نا آپ مجھے ووٹ دیں گے میں 5 سال کے بعد یہ چیزیں کروں گا ٹھیک. انشاءاللہ یہ جب ہماری آدھا ٹائم گزر گیا ہے اب آپ دیکھیں گے کہ ساری چیزیں جو اب آپ کے سامنے آنی شروع ہوں گی. اب دیکھیں 2 بڑی ڈیمز ہیں 50 سال کے بعد پاکستان میں 2 ڈیمز بن رہی ہیں تو ظاہر ہے وہ تو 5 سال میں نہیں کمپلیٹ ہوگی اور اس لیے کوئی ڈیم بنی نہیں کیونکہ وہ سوچتے تھے جی الیکشن کیمپین سے پہلے کام ہو. تو اتنا بڑا ظلم کیا اپنے ملک میں کہ ہمارے پاس بڑے واٹر ریزروارز ہی رہ گئے. ہندوستان میں دیکھیں چائنا میں دیکھیں وہ کدھر سے کدھر پہنچ گئے. دوسری چیز جو ہماری ہاؤسنگ ہے وہ آپ کے سامنے آنی شروع ہو جائے گی. یہ جو ہمارے 2 نئے شہر ہیں یہ آپ کے سامنے آنے شروع ہو جائیں گے اور یہ جو کنسٹرکشن کے اندر اس وقت ہم نے جو انسینٹیوز دیے ہیں اس کا جو امپیکٹ ہے وہ اسی سال آپ کو سب کو نظر آ جائے گا کیونکہ جس لیول کی کنسٹرکشن ہو رہی ہے وہ اب آپ کو خود نظر آئے گا کہ کس لیول کی پاکستان میں اب اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی روزگار لوگوں کو ملے گا ویلتھ کریشن ہوگی. یہ سارا ایک کانکریٹ جنگل بنتا جا رہا ہے. یہ ایگریکلچرل لینڈ تھا. آپ فوڈ سیکیورٹی کے اوپر بھی آپ نے ہمیشہ ایمفیسائز کیا انوائرمنٹ کے اوپر بھی آپ بات کرتے ہیں تو یہ جو ایک ایریا ہے جس میں جب یہ ہمارے کھانے پینے کے جو جگہ ہیں جو فارمز ختم ہوتے جائیں گے اور انوائرمنٹل ایشوز جو کریٹ ہوں گے اس کے متعلق آپ کا کیا پلان آف ایکشن ہے؟ دیکھیں میں اگلے مہینے انشاءاللہ ایک فوڈ سیکیورٹی کے اوپر اب پورا آپ کے سامنے ایک ملک ایک نیا پلان لے کے آ رہے ہیں کیونکہ ابھی تک اس کے اوپر کسی نے توجہ دی نہیں فوڈ سیکیورٹی کے اوپر. یہ اگلے انشاءاللہ 8-10 تاریخ اپریل کو میں یہ لانچ کروں گا. یہ نئی سوچ ہے اس کی. اس میں ایک چیز یہ ضرور ہے یہ جو آپ نے بات کی پہلی دفعہ ہم نے گورنمنٹ نے کہا کہ سارے شہروں کے ماسٹر پلان بنے. جب تک شہروں کے ماسٹر پلان ہی نہیں بنیں گے تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ گرین بیلٹ کون سی ہے کیسے پرزرو کریں گے فوڈ سیکیورٹی کے لیے کون سے علاقے بچانے ہیں. اور جب آپ کے ماسٹر پلان بنیں گے تو جب آپ رنگ فینس کریں گے مثلا یہ شہر اس سے باہر نہیں جا سکتا اس کے بعد اوپر جانا شروع ہوگا. یہ ہم پہلی حکومت ہے جس نے اب پوری اوپر زونز بنا دیے ہیں جدھر آپ جتنا مرضی اوپر لے جائیں کیونکہ اگر ہم اوپر نہیں لے کے جائیں گے وہ پھیلتے جائیں گے اور پھیلیں گے. اس کے 2 مسئلے ہیں ایک فوڈ سیکیورٹی کا اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جیسے شہر پھیلتا ہے آپ ان کو بڑا مشکل اور مہنگا ہو جاتا ہے ان کو بجلی دینا ان کو پانی دینا ان کو گیس دینا ان کی گندگی اٹھانا. یہ جتنا شہر پھیلتا جائے گا اس لیے ساری ماڈرن سٹیز اوپر ہیں
आप लंदन चले जाएं ऊपर है, ये न्यूयॉर्क चले जाएं, ये दुबई सारा चले जाएं ऊपर है। वो जब आप फैला देंगे शहर को, उसको संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन वो होगा तब जब आपका शहर का मास्टर प्लान बनेगा। तो सारे शहरों के अब मास्टर प्लान्स बन रहे हैं, कईयों के इस साल के बीच में आ जाएगा एंड तक, लेकिन सब शहरों के मास्टर प्लान बन चुके होंगे। सारे शहरों के मास्टर प्लान बनाए जाते हैं। शहर जितना फैलता जाता है हुकूमत के लिए उतना ही मुश्किल हो जाता है कि वो लोगों को बुनियादी सहूलियात फराहम करे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तामीराती शोबे के फ़रोग़ के हवाले से नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम के बाद जो है मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और मीडिया